बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? अच्छा, तहरीक अलीगढ़ के हवाले से हम देख रहे थे कि 1857 की जंग आज़ादी की नाकामी के बाद अंग्रेज़ जो है वो पूरे हिंदुस्तान पर काबिज़ हो गए और ईस्ट इंडिया कंपनी की बजाय अब बरतानवी हुकूमत ने बराह रास्त हिंदुस्तान का कंट्रोल संभाल लिया। मुग़ल हुक्मरान बहादुर शाह ज़फ़र को मज़ूल करके फिर उन्होंने बरसीर में मुसलमानों की 700 साल जो हुक्मरानी है उसका ख़ात्मा कर दिया। जब बरतानवी निज़ाम तालीम के नकाइस सैयद अहमद ख़ान की आंखों के सामने थे और वो इस निज़ाम की ख़राबियों से अपने नौनिहालों को बचाना चाहते थे, वो इनकी अच्छाइयों से बहरामंद भी होना चाहते थे। चुनांचे उन्होंने इस्लामी तालीम को भी शामिल करके 1876 में एक तालीमी इदारे की बुनियाद रखी थी, तहरीक अलीगढ़। तो तहरीक अलीगढ़ के जो असबाब या मुहर्रिकात हैं उनको हम पहले देख लेते हैं, इनके मुकासिद करने से पहले। तो इनका सबसे पहला सबब या महरिक ये था तहरीक अलीगढ़ के हवाले से कि अंग्रेज़ों के साथ ताउन किया जाए कि 1857 की जंग आज़ादी की नाकामी के बाद मुसलमानों ने काफ़ी अरसे तक अंग्रेज़ों से मुकाबला किया था और इसके नतीजे में सिर्फ नुकसान ही बर्दाश्त करना पड़ा। अब मुसलमानों पर यह राज खुलने लगा था कि अंग्रेज़ों की कुव्वत का मुकाबला मैदान जंग में बहुत मुश्किल है। अब सिर्फ एक सूरत रह जाती है कि अंग्रेज़ों से मुज़ाहमत की बजाय ताउन की राह इख्तियार की जाए और अलीगढ़ कॉलेज का ताउन की राह इख्तियार करने का एहसास जो है वो ख़ास महरिक था। फिर ये दूसरा ये कि मुसलमानों की बदहाली का इलाज भी यही था और अंग्रेज़ों को हिंदुओं का ताउन हासिल था और दोनों चाहते थे कि मुसलमानों को इस हद तक तबाह किया जाए कि मुल्की मईशत में इनकी हैसियत अछूतगी सी होकर रह जाए। सर सैयद अहमद खान इस बात को समझते थे कि जदीद तालीम ही मुआशी एतबार से मुसलमानों को सहारा दे सकती है और मुआशी बदहाली का यह एहसास तहरीक तालीम के फ़रोग़ का महरिक बन गया। हिंदुओं से तालीमी मैदान में मुकाबले के हवाले से भी ये भी इसका महरिक था कि हिंदू जदीद तालीम इख्तियार करके तालीमी मैदान में मुसलमानों से बहुत आगे निकल गए, जिसके नतीजे में वो आला सरकारी ओहदों पर फायज होने लगे। सर सैयद अहमद खान महसूस कर रहे थे इस तरह हिंदुस्तान का मुस्तकबिल हिंदुओं के हाथ में चला जाएगा और हिंदुओं से तालीमी दौड़ में मुकाबले का एहसास तहरीक अलीगढ़ की बुनियाद का महरिक बन गया। फिर सर सैयद अहमद ख़ान और इनके हम ख्याल भी बरतानवी निज़ाम तालीम से मुतमईन नहीं थे। बरसीर में किसी शख्स को इनके निज़ाम में दखल देने की इजाज़त नहीं थी। चुनांचे इस बात का शदीद एहसास पैदा हुआ जा रहा था और मुसलमानों के हवाले से और उनमें ये ज़रूरत भी महसूस की जा रही थी कि मुसलमान अपनी तालीम के लिए ऐसे अदारे कायम करें जो सरकारी असरात से आज़ाद हों और तहरीक के अलीगढ़ ने इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए इसकी इब्तिदा की, यानी ऐसा अदारा कायम किया जाए जो सरकारी असरात से बिल्कुल आज़ाद अदारा हो। अब बरतानवी निज़ाम तालीम में इस्लामी तहजीब और सकाफ़त को मस्ख़ करने के लिए हर हरबा इख्तियार किया गया। सर सैयद अहमद खान महसूस कर रहे थे कि इसकी वजह से मुसलमान अपने बच्चों को सरकारी अदारों से दूर रखने पर मजबूर हो गए। चुनांचे सर सैयद अहमद खान ने अंग्रेज़ों के इन हरबों का मर्दाना वार मुकाबला करके अलीगढ़ की बुनियाद रखी। मुसलमानों की ज़रूरतों का लिहाज ये भी इसका एक महरिक था, यानी सरकारी और मशीनरी अदारों से मुसलमानों का एक मखसूस आज़ाद ख्याल और आला तबका ही फ़ायदा उठा रहा था, जबकि मतवसत घराने से ताल्लुक़ रखने वाले जो मुसलमान हैं इन तालीमी इदारों में अपने बच्चों को नहीं भेजते थे। सरकारी तालीमी इदारों में ज़रिया तालीम अंग्रेज़ी था, जिसकी वजह से आम मुसलमान जो थे उनके बच्चों को मुश्किलात का काफ़ी सामना करना पड़ा। असूल तालीम में मुसलमानों की ज़रूरतों के मुताबिक तालीमी इदारे की क़याम की अशद ज़रूरत महसूस की जाने लगी। चुनांचे सर सैयद अहमद खान और उनके रुफ़क़ा ने मुसलमानों की तालीमी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए तहरीक अलीगढ़ का आगाज़ किया। सरकारी मदारिस में अगर देखा जाए तो वहाँ पे ईसाईयत की तबलीग थी और जदीद तालीम के हामी मुसलमान भी सरकारी तालीमी इदारों के निज़ाम और निसाब तालीम से मुतमईन नहीं थे। निसाब तालीम में इस्लाम के ख़िलाफ़ मवाद मौजूद था, बज़ाहिर मज़हबी तालीम पर पाबंदी थी, मगर ईसाईयत की तबलीग खुल्लम खुला की जाती थी। इससे मुसलमान समझते थे कि यह अदारे इनके बच्चों को मज़हब से बरगश्त कर देंगे। चुनांचे सर सैयद अहमद खान और उनके साथियों ने मुसलमानों के इन खदशात के पेश नज़र तहरीक अलीगढ़ की बुनियाद रखी थी। अब इसके मकासद देख लेते हैं। तहरीक अलीगढ़ के मकासद के हवाले से पहले हमने देखा इनके असबाब के हवाले से कि कौन से वो महरिकात थे जिनकी वजह से ये अलीगढ़ तहरीक की ज़रूरत महसूस की गई। इसमें सबसे पहले मकासद जो पेश नज़र रखा गया उसमें एक तो मुसलमानों अंग्रेज़ों के दरमियान पाई जाने वाली गलत फहमियों और इख्तलाफी सूरत हाल को ख़त्म करके इनमें आपस में बाहमी एतमाद और खैर सगाली के जज्बात पैदा करने को फ़रोग़ देना था।
سر سید احمد خان کا خیال تھا کہ انگریز اور مسلمان عیسائیت اور اسلام دونوں آسمانی مذاہب کو ماننے والے ہیں، اس لیے ان دونوں میں اتنی دوری نہیں ہونی چاہیے کہ دونوں قوموں میں جو غلط فہمیاں اس کی وجہ سے ایک دوسرے سے بہت دور ہیں، ان کا زیادہ نقصان کیونکہ مسلمانوں کو زیادہ پہنچ رہا ہے، اس لیے ان کے درمیان ان غلط فہمیوں کو دور کیا جائے۔ تحریک علی گڑھ کا مقصد مسلمانوں میں انگریزوں کے خلاف پائی جانے والی نفرتوں اور غلط فہمیوں کو دور کر کے انہیں انگریزی زبان و ادب اور جدید مغربی علوم کی تحصیل کے لیے تیار کرنا، یہ بھی ان کا ایک خاص مقصد تھا۔ اور اس سلسلے میں سر سید احمد خان نے کریسنٹ اور کراس یعنی ہلال اور سلیب کو ملانے کا تصور پیش کیا۔ اچھا، دوسرا مقصد یہ کہ دینی اور دنیاوی تعلیم میں یہ تفریق ختم کرنا، قومی اور دینی تقاضوں سے ہم آہنگ جدید طرز معاشرت کو اپنانا، یہ بھی ان کا مقصد تھا۔ تو سر سید احمد خان چاہتے تھے مسلمان ماضی کی عظمت رفتہ کے راگ الاپنا چھوڑ دیں اور تلخ حقیقت کا سامنا جواں مردی سے کریں۔ اس میں شک نہیں، مسلمان ماضی کی شاندار روایات اور بہترین علوم کے مالک تھے، لیکن اب وقت کا تقاضا بدل گیا تھا۔ تحریک علی گڑھ کا مقصد مسلمانوں کو ان کے ماضی قریب کی یادوں سے الگ کر کے حقائق کا مقابلہ کرنے کی ہمت پیدا کرنا تھا، تاکہ وہ برصغیر کی دوسری قوموں کا مقابلہ کر سکیں۔ اور اس کے سلسلے میں جو تیسرا پوائنٹ نظر آ رہا ہے ہمیں، وہ جدید تعلیم کی طرف راغب کرنا، ان کی سرکاری ملازمتوں کے حصول کے وہ قابل ہو سکے۔ تحریک علی گڑھ کا یہ مقصد تھا جدید علوم کی تحصیل کا انتظام کرنا، تاکہ مسلمان جدید علوم سے روشناس ہو کر زندگی میں پیش آنے والے حالات اور واقعات کا مقابلہ کر سکیں، اور مسلمانوں کی تعلیمی حالت میں بہتری لا کر بھی ان کو معاشی اور معاشرتی طور پر مستحکم کرنا، یہ بھی ان کا مقصد تھا۔ اس لیے 1857 کی جنگ آزادی میں مسلمانوں کو کنگال ایک طرح سے کر دیا گیا تھا حالات نے، اور تجارت و ملازمت و صنعت و حرفت مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گئی تھی۔ مسلمان جدید تعلیم سے بھی دامن بچا رہے تھے، اس طرح سے معاشی اعتبار سے سنبھلنے کا کوئی ذریعہ باقی نہیں رہا تھا۔ تحریک علی گڑھ کا مقصد مغربی علوم و فنون کے ذریعے سے زندگی کی جدید آسائشوں اور سہولتوں سے استفادہ کرنے کی صلاحیت پیدا کرنا تھا، تاکہ مسلمانوں کو معاشی تحفظ مل سکے۔ مسلمانوں میں توہم پرستی ختم کر کے سائنسی انداز فکر پیدا کرنا اور جدید علوم سے استفادہ کرنے کے قابل بنانا۔ مسلمان فرسودہ اور فضول رسوم و رواج میں الجھ کر رہ گئے ہوئے تھے۔ تحریک علی گڑھ مغربی طرز پر جدید طرز زندگی کو رواج دینا چاہتی تھی، تاکہ مسلمان اپنے فرسودہ اور فضول طرز زندگی کو خیر بات کہہ کے اور توہم پرستی کا خاتمہ کر سکیں۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو مسلمانوں میں عظمت رفتہ کا احساس اجاگر کرنا، بحیثیت مسلمان قومی اور ملی تشخص کے احساسات پیدا کرنا، یہ اس کا مقصد تھا۔ پھر آگے میں نظر آتا ہے اسلام کے تصور کو فروغ دینا، روایتی اور جدید تعلیم میں ہم آہنگی پیدا کرنا اور اس کا زندگی کے عملی مسائل سے ربط پیدا کرنا۔ مسلمان جدید تعلیم سے خائف تھے کہ وہ ان سے ان کی جداگانہ حیثیت اور قومی تشخص چھین لے گی۔ سر سید احمد خان نے تحریک علی گڑھ کے ذریعے سے مسلمانوں کو یقین دلانے کی کوشش کی کہ سر سید احمد خان نے تعلیم کا مقصد ان الفاظ میں واضح کیا کہ اسلامی فلسفہ ہمارے دائیں ہاتھ میں اور نیچرل سائنس ہمارے بائیں ہاتھ میں ہے، اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا تاج سر پر ہو۔ ایک مقصد ان کا اجتہاد کی تیاری بھی تھا۔ معاشرتی ترقی اور زمانے کے بدلتے ہوئے تقاضوں کے مطابق اسلام اجتہاد کی اجازت دیتا ہے، اور اجتہاد کے بغیر معاشرے میں جمود پیدا ہو جاتا ہے۔ سر سید احمد خان تحریک علی گڑھ کے ذریعے سے مذہب میں اجتہاد کے تصور کو اثر نو تازہ کر کے اسلامی فقہ کو اور جدید مسائل اور عملی زندگی سے ہم آہنگ کرنا چاہتے تھے، اس لیے بھی اس کی ضرورت اشد محسوس کی جاتی ہے۔ اچھا، مسلمانوں کو کاروبار اور ملازمتوں اور تعلیم کے لیے رہنمائی فراہم کرنا، یہ بھی اس کا اولین مقصد تھا۔ نئے تعلیمی اداروں کا قیام عمل میں لایا جائے، یہ بھی سر سید احمد خان برصغیر کے مسلمانوں کے لیے مثال بنانا چاہتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے صرف علی گڑھ پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی تعلیمی ضروریات کو پورا نہیں کر سکتا، وہ علی گڑھ کے ذریعے مسلمانوں کے لیے ہندوستان میں تعلیمی اداروں کا جال بچھانا چاہتے تھے، اور 1886 میں یعنی 1886 میں آل انڈیا محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کی بنیاد رکھی، اور اس کے ذریعے مسلمانوں میں تعلیمی ذوق و شعور اور بیداری پیدا کی، جس کے نتیجے میں علی گڑھ کی طرز پر کئی تعلیمی ادارے قائم ہوئے۔